कुल्लन नफ्सिन ज़ाइक़ातुल मौत, बेशक हर चीज़ को मौत का मज़ा चखना है, लेकिन मौत के बाद क्या मामला पेश आता है, किस तरह जिस्म से रूह निकलती है और कब्र में इंसान को किस तरह फरिश्तों के सवालात और जवाबात का सामना करना पड़ता है। आइए आज एक तहरीर पर नज़रसानी करते हैं। मेरी वफ़ात के बाद क्या मामला पेश आया। मौसम सरमा की एक इंतहाई ठठरती शाम थी जब मेरी वफ़ात हुई। इस दिन सुबह से बारिश हो रही थी। बीवी सुबह डॉक्टर के पास लेकर गई। डॉक्टर ने दवाएं तब्दील की, मगर मैं खिलाफ मामूल खामोश रहा। दोपहर तक हालत और बिगड़ गई। जो बेटा पाकिस्तान में था वो एक तरबियती कोर्स के सिलसिले में बैरून मुल्क था। छोटी बेटी और इसका मियाँ दोनों यूनिस्ट के सर्वे के लिए कराची ड्यूटी पर थे। लाहौर वाली बेटी को मैंने फ़ोन ना करने दिया कि इसका मियाँ बेहद मसरूफ़ है और बच्चों की वजह से खुद इसका आना मुश्किल है। रहे 2 लड़के जो बैरून मुल्क हैं, इन्हें परेशान करने की कोई तुक ना बनता था। मैं मेरी बीवी घर पर थे। एक मुलाजिम जो शाम ढले अपने घर चला जाता था। असर ढलने लगी तो मुझे महसूस हुआ कि नकाबत के मारे बात करना मुश्किल हो रहा है। मैंने अपनी पुरानी डायरी निकाली और बीवी को पास बिठाकर रकूम की तफसील बताने लगा। जब मैंने उसे हिसाब किताब बताना चाहा तो बीवी ने हल्का सा एहतजाज किया। ये तो आपकी पुरानी आदत है, ज़रा भी कुछ हो तो डायरी निकाल कर बैठ जाते हैं। मगर इसके एहतजाज में पहले वाला यकीन नहीं था। फिर सूरज गुरूब हो गया। तारीकी और सर्दी दोनों बढ़ने लगी। बीवी मेरे लिए सूप बनाने किचन में गई और इसकी गैर हाजिरी में मैंने चंद उखड़ी उखड़ी सांसें और मेरी ज़िंदगी का सूरज गुरूब हो गया। मुझे महसूस हो रहा था कि मैं आहिस्ता आहिस्ता अपने जिस्म से बाहर निकल रहा हूँ। फिर जैसे हवा में तैरने लगा और छत के करीब जा पहुँचा। बीवी सूप लेकर आई तो मैं देख रहा था। एक लम्हे के लिए उस पर सख्ता तारी हुआ और फिर धाड़े मार कर रोने लगी। मैंने बोलने की कोशिश की। यह अजीब बात थी कि मैं सब कुछ देख रहा था मगर बोल नहीं सकता था। लाहौर वाली बेटी रात के पिछले पहर पहुंच गई थी। कराची से छोटी बेटी और मियाँ साहिब सुबह की फ्लाइट से पहले पहुंच गए। तीनों बेटे बैरून मुल्क थे। वो जल्द अज जल्द भी आते तो 2 दिन लग जाते। खैर दूसरे दिन असर के बाद मेरी तदफीन कर दी गई। शायर, अदीब, सहाफ़ी, सिविल सर्वेंट सबकी नुमाइंदगी अच्छी खासी। गांव से भी तकरीबन सभी लोग आ गए। ननियाल वाले गांव से मामूजाद भाई भी मौजूद। लहर में मेरे ऊपर जो स्लैपें रखी गई थी, मिट्टी उनसे अंदर गुजर गई। बाएं पाँव का अंगूठा जो अर्थराइटिस का शिकार था, मिट्टी की बोझ से दर्द कर रहा था। फिर एक अजीब कैफियत तारी हो। शायद फरिश्ते आन पहुंचे थे। इसी कैफियत में सवाल जवाब का सेशन हुआ। ये कैफियत खत्म हुई तो महसूस हो रहा था कि चंद लम्हे ही गुजरे हैं, मगर फरिश्तों ने बताया कि 5 वर्ष हो चुके हैं, तुम फोत हुए। फिर फरिश्तों ने एक अजीब पेशकश की। हम तुम्हें कुछ अरसे के लिए वापस भेज रहे हैं। वहाँ दुनिया में किसी को नजर नहीं आओगे। घूम फिर कर अपने प्यारों को देख लो। फिर अगर तुमने कहा तो तुम्हें दोबारा नॉर्मल जिंदगी दे देंगे, वरना वापस आ जाना। मैंने ये पेशकश गनीमत समझी और हाँ कर दी। फिर एक मदहोश इंसान की तरह मैं बेहोश हुई। आंखें खुली तो मैं अपनी गली में खड़ा था। आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता अपने घर की तरफ जाता। अपनी गली में खड़ा था कि आहिस्ता आहिस्ता हर चीज देख रहा था। रास्ते में कर्नल साहब को देखा। घर से बाहर खड़े थे। इतने ज्यादा बूढ़े लग रहे थे। ख्वाजा साहिब बेगम के साथ वॉक करने निकल रहे थे। अपने गेट के मुकाम पर पहुंचा तो मैं देख कर ठटक गया। मेरे नाम की तख्ती गायब थी। पोर्च में गाड़ी भी नहीं खड़ी थी। वफात से चंद हफ्ते पहले ताज़ा मॉडल की खरीदी थी। ये सब देखकर एक धचका सा लगा। गाड़ी कहाँ हो सकती है? बच्चों के पास तो अपनी अपनी गाड़ियाँ थी। तो फिर मेरी बीवी जो बेवा थी, क्या गाड़ी के बगैर थी? दरवाजा खुला था। मैं सबसे पहले सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर अपनी लाइब्रेरी में गया। ये क्या? किताबें थी ना अलमारी, ड्राइंग टेबल, इसके साथ वाली महंगी कुर्सी, सोफा, आला मरकजी मुलाजमत के दौरान जो शील्डें और यादगारें मुझे मिली थी, वो सब अलमारी के ऊपर सजा कर रखी हुई थी। बेशुमार फोटो एल्बम्स। कुछ भी तो ना था वहाँ पे। दादा जान और दवाहल साहब की जाती डायरियाँ, सब कुछ गायब। कमरा यूं लगता था गोदाम के तौर पर इस्तेमाल हो रहा था। सामने वाली पूरी दीवार पर जो तस्वीरें 15,000 रुपए से लगवाई थी, वो जगह जगह से फट चुकी थी। मैं बस मर्दा होकर लाइब्रेरी से बाहर निकल आया। बलाई मंजिल का ये वसी और अरीज लाउंज भाए भाए कर रहा था। ये क्या? अचानक मुझे याद आया
کہ میں نے چکوال سے رنگین پایوں والے سوت سے بنے ہوئے 4 پلنگ منگوا کر اس لاؤنج میں رکھے تھے۔ شاعر برادری کو یہ بہت پسند آئے تھے۔ وہ غائب تھے۔ نیچے گراؤنڈ فلور پر آیا، بیوی اکیلی کچن میں کچھ کر رہی تھی۔ میں نے اسے دیکھا، 5 برسوں میں اتنی تبدیل ہو گئی تھی کہ میری آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیسے پوچھوں کہ گھٹنوں کا درد کیسا ہے، ایڑیوں میں بھی درد محسوس ہوتا تھا، دعائیں باقاعدگی سے میسر آ رہی تھی یا نہیں۔ میں اس کے لیے باقاعدگی سے پھل لاتا تھا، نہ جانے بچے کیا سلوک کر رہے تھے، مگر میں بول نہ سکتا تھا اور نہ وہ مجھے دیکھ سکتی تھی۔ اتنے میں فون کی گھنٹی بجی۔ بیوی بہت دیر باتیں کرتی رہی۔ جو اس طویل گفتگو سے میں سمجھا وہ یہ تھا کہ بچے اس مکان کو فروخت کرنا چاہ رہے تھے۔ ماں نے مخالفت کی، وہ کہاں رہے گی؟ بچے بضد تھے کہ ہمارے پاس رہیں گے۔ بیوی کو میری یہ نصیحت یاد تھی کہ ڈیرا اپنا ہی اچھا ہوتا، مگر وہ بچوں کی ضد کے سامنے ہتھیار ڈال رہی تھی۔ گاڑی کا معلوم ہوا کہ بیچی جا چکی تھی۔ بیوی نے خود ہی بیچنے کے لیے کہا تھا، اسے ایک چھوٹی آلٹو ہی کافی۔ اتنے میں ملازم لاؤنج میں داخل ہوا۔ یہ نوجوان اب ادھیڑ عمر کا لگ رہا تھا۔ میں اس کا لباس دیکھ کر ٹھٹک گیا۔ اس نے میری قمیض، برانڈیڈ قمیض جو ہانگ کانگ سے خریدی تھی، پہنی ہوئی تھی۔ نیچے وہ پتلون تھی جس کا فیبرک میں نے اٹلی سے خریدا تھا۔ اچھا، تو میرے بیش بہا ملبوسات ملازموں میں تقسیم ہو چکے تھے۔ میں 1 سال لوگوں کی نگاہوں سے غائب رہ کر سب کو دیکھتا رہا۔ ایک ایک بیٹے بیٹی کے گھر جا کر ان کی باتیں سنی۔ کبھی کبھار یہ ابا مرحوم کی یعنی میرا ذکر کرتا ہے، اور وہ بھی سرسری سا۔ ہاں، زینب میری نواسی اکثر نانو ابو کا تذکرہ کرتی۔ ایک دن ماں سے کہہ رہی تھی، اماں یہ بانس کی میز کرسی نانا بلائے تھے نا جب میں چھوٹی سی تھی، اسے پھینکنا نہیں۔ ماں نے جواب میں کہا، جلدی سے کپڑے بدل کر کھانا کھاؤ، پھر مجھے میری سہیلی کے گھر جانا ہے۔ میں شاعروں، ادیبوں کے اجتماعات اور نشستوں میں گیا، کہیں اپنا ذکر نہ سنا۔ وہ جو بات بات پر مجھے جدید غزل کا ٹرینڈ سیٹر کہا کرتے تھے، جیسے بھول ہی تو چکے تھے۔ اب ان کے ملازموں نے میری کتابیں بھی الماری میں سے ہٹا دی تھی۔ ایک چکر میں نے قبرستان کا لگایا۔ میری قبر کا برا حال تھا، گھاس اگی تھی، کتبہ پرندوں کی بیٹھوں سے اٹھا تھا۔ ساس والی قبروں کی حالت بھی زیادہ بہتر نہ تھی۔ 1 سال کے جائزے کے بعد میں اس نتیجے پر پہنچا کہ میری موت سے دنیا کو کوئی فرق نہیں پڑا، ذرا بھر بھی نہیں۔ بیوی یاد کر لیتی تھی، تاہم بچے، پوتے، نواسے، پوتیاں سب مجھے بھول چکے تھے۔ ادبی حلقوں کے لیے میں اب تاریخ کا حصہ بن کر رہ چکا تھا۔ جن بڑے بڑے محکموں کا اور اداروں کا میں سربراہ رہا تھا، وہاں ناموں والے پرانے بورڈ پڑ چکے تھے۔ دنیا رواں دواں تھی، کہیں بھی میری ضرورت نہ تھی، گھر میں نہ باہر۔ پھر تہذیبی، معاشرتی اور اقتصادی تبدیلیاں تیزی سے آ رہی تھیں اور آئے جا رہی تھیں۔ جہازوں کی رفتار 4 گنا بڑھ چکی۔ دنیا کا سارا نظام سمٹ کر موبائل فون کے اندر آ چکا تھا۔ میں ان جدید ترین موبائل کا استعمال ہی نہ جانتا تھا۔ فرض کیجئے میں فرشتوں سے التماس کر کے دوبارہ دنیا میں نارمل زندگی گزارنے آ بھی جاتا تو کہیں بھی ویلکم نہ کہا جاتا۔ بچے پریشان ہو جاتے۔ ان کی زندگیوں کے اپنے منصوبے اور پروگرام تھے جن میں میری گنجائش ہی نہ تھی۔ ہو سکتا تھا کہ میری بیوی بھی کہہ دیتی کہ تم نے واپس آ کر میرے مسائل میں اضافہ کر دیا ہے، مکان بک چکا ہے۔ میں تنہا تو کسی بچے کے پاس رہ لیتی، 2 کو اب وہ کہاں سنبھالتے پھریں گے۔ دوست تھوڑے بہت باقی بچے تھے، وہ بھی اب بیمار اور چل چلاؤ کے مراحل طے کر رہے تھے۔ میں واپس آتا تو دنیا میں مکمل طور پر انفٹ تھا، نئے لباس میں پیوند کی طرح، جدید ہستی میں پرانے مقبرے کی طرح۔ میں نے فرشتے سے رابطہ کیا اور اپنی آخری خواہش بتا دی، میں واپس قبر میں جانا چاہتا ہوں۔ فرشتہ مسکرایا۔ اس کی بات بہت مختصر اور جامع تھی۔ ہر انسان یہی سمجھتا ہے کہ اس کے بعد جو خلا پیدا ہو گیا ہے وہ کبھی بھر ہی نہیں سکتا، مگر وہ یہ نہیں جانتا کہ خلا تو کبھی پیدا ہوا ہی نہیں تھا۔ ہمارے دماغوں میں بھی یہی ہے، ہم یہی سوچتے ہیں کہ یہ گھر، یہ کاروبار، یہ نوکری، یہ دنیا، گھر کی بچوں کی ضرورتیں، سارے کام کاج ہماری ہی وجہ سے ہیں۔ اگر ہم نہ رہیں گے تو دنیا کی گردش رک جائے گی، مگر ایسا بالکل نہیں ہے۔ دنیا کا نظام چلتا رہتا ہے۔ امید کرتی ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اسی طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہمارے آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ تھینک یو۔